अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। सुहेल अफरीदी का इस्लामाबाद आना, फिर 26 नंबर चुंगी पर उनको रोक लेना, रात को खैबर पख्तूनख्वा हाउस के अंदर एक पार्लिमानी इजलास होना, नाराज अरकान का उस इजलास के अंदर शिरकत ना करना और उसके बाद कुछ बड़े फैसले करना, जिसका हम पहले जिक्र कर चुके हैं कि 3 महीने का बजट पेश किया जाएगा। आज पूरा दिन इंतजार होता रहा, हम भी इस्लामाबाद के अंदर इंतजार करते रहे कि धरना होगा, यानी फिर से धरना होगा। अलीमा खान ने कह रखा है कि आपने धरना तब तक नहीं, धरने से उठना जब तक कि खान के साथ मुलाकात नहीं हो जाती। फिर आज अलीमा खान की एक और स्टेटमेंट भी आई कि अगर खान के लिए कोई रिलीफ लेना है तो ये जून ही का महीना है, इसी से फायदा उठा सकते हैं। अच्छा, फिर एक और चीज, कॉलम लिखे जा रहे थे। सुहेल वड़ाई साहब ने धड़ाधड़ कॉलम लिखे, हफीजुल्लाह नियाजी साहब ने लिखा कि यह हुकूमत जाने वाली है, इसकी हरकतें खराब हैं और मामला वही अप्रैल 2022 वाली सूरत हाल पर जा चुका है। लेकिन आज मोहसिन नकवी साहब की स्टेटमेंट आ गई कि सुहेल वड़ाई साहब बूढ़े हो गए हैं, उनको अब रिटायरमेंट ले लेनी चाहिए और उनको अब आराम करना चाहिए, उन्हें अब कोई जरूरत नहीं है सहाफत की, हुकूमत 5 साल मुकम्मल करेगी। क्या हो रहा है? मेरे साथ नौजवान सहाफ़ी अताउर रहमान कोहिस्तानी साहब भी हैं। कोहिस्तानी साहब हैं तो नौजवान, कोहिस्तान से इनका ताल्लुक है, लेकिन खबरों के हवाले से खबरें निकाल के लाना, सोर्स बनाना, उनसे खबरें अंदर की निकालना, ये इनकी खूबी है, ये इनका क्रेडिट है, ये इनको देना चाहिए। तो कोहिस्तानी साहब, अभी शायद खटक साहब की भी एक गुफ्तगू सामने आई है, पहले जरा वो बताएं वो क्या कह रहे हैं। अगर वो बात मान ली जाए, मैंने भी एक वीलो किया, मैंने भी यही कहा कि अगर आपने 3 महीने वाला बजट पेश करना है ना, उसका आपने अपनी आवाम को तंग करना है। असल बात यह है कि आप फैसला साजों को टफ टाइम दें, आप इस हुकूमत को जो आपसे पैसे मांग रहे हैं वो ना दें। तो क्या स्टोरियां, क्या हो रहा है, जरा बताएं ना नाज़रीन को। देखें फैसल तारड़ साहब, जो बात शाहिद खटक साहब कर रहे थे, हाँ। उससे तो ऐसा लग रहा है कि ये एक 3 महीने का एक आर्जी एक बजट पेश करेंगे और हुकूमत को पैसे भी नहीं देंगे। हाँ, मकसद तो फिर भी वही बात, तो वही है, आपने बजट तो आपने फिर भी पेश कर लिया। नहीं भाई, वो कह रहे हैं सर प्लस नहीं करेंगे, वो जो हुकूमत हमसे इजाफी पैसे मांग रही है वो भी नहीं देंगे। तो अगर वो पैसे ना दे तो फिर तो चलो ठीक है। लेकिन अगर उन पैसों की अगर आप बात करें ना, जो पैसे ये वफाक मांग रहा है, हाँ, अगर आप बात करें तो पहले ऐसा होता रहा है कि जब इमरान खान हुकूमत में थे, जब इमरान खान, हमारी लाइट में कोई इशू है, मतलब कोई भूत तो नहीं आ गया मुझे इस चीज़ का, मैं ज़रा वो अब फिक्रमंद हो जाता हूँ, ऊपर बार बार देख लेता हूँ। चले कोई नहीं, आप या तो मैं, हाँ, तो मेरा जो पॉइंट है वो ये था कि इमरान खान जब हुकूमत में थे, जब इमरान खान की गवर्नमेंट थी, उस टाइम पे भी वो ये बात कर रहा था कि 18वीं तरमीम के बाद सूबे जो है वो बाख्तियार हो गए हैं, ठीक है, तो वफाक को जो है सूबों की जानिब से कोई ना कोई इमदाद करनी चाहिए, ठीक है, और सूबों से कट लग के अगर वफाक की तरफ आ जाए तो कोई मसला भी नहीं होगा। हाँ। वो उस टाइम पे ये बात कर रहे होते थे, उनकी स्पीचेस भी मौजूद है। आज मैंने सुबह कोशिश की थी 2-3 कि मैं वो निकालूं, वो मैं निकाल नहीं सका हूं, लेकिन इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा कि वो मैं निकाल दूं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो है ना मामला थोड़ा चेंज है, यहाँ पर मामला थोड़ा अलग है। अलग इसलिए है कि भाई आपने हुकूमत को कुछ देना है और फिर उसके बदले में कुछ लेना है, ठीक है। इससे पहले आप देते ही रहे हैं, कुछ लिया आपने नहीं है, ठीक है। तो अब देखते हैं कि इस बार इनकी क्या प्लानिंग होगी। सीधी और सादा सी बात है, ये जो पसी पर्दा, अभी ये जो पसी पर्दे ये कह रहे हैं, मुज़ाकरात हो रहे हैं, मुलाकातों की ये बातें आ रही है। मुलाकात में बैरिस्टर गौहर साहब तो थे, एक तो ये बात तय है, ये तो कंफर्म बात है, क्योंकि अब 9 बजे से 1 बजे तक बैरिस्टर गौहर के जो यहाँ पर F6 में जो घर है, F7 में है, वो खुद भी मौजूद नहीं थे वहाँ पे। एक मिनट, उसकी गाड़ी भी मौजूद नहीं थी। बैरिस्टर गौहर के एक दोस्त से मैंने पूछा है कि वो बता रहे हैं कि ऐसी कोई बात नहीं है, कोई मुलाकात। बैरिस्टर गौहर साहब ऑफ द रिकॉर्ड भी डिनाई कर रहे हैं। देखिए, ऑफ द रिकॉर्ड डिनाई, एक दो और दोस्तों से मैंने पूछा है, वो कह रहे हैं ऑफ द रिकॉर्ड वो मान रहे हैं कि खान के साथ मुलाकात हुई है, अडयाला से जब लाया गया। जी, देखिए बैरिस्टर गौहर, मतलब फिर सुहेल अफरीदी साहब की नहीं हुई। एक मिनट, सुहेल अफरीदी साहब के हवाले से तो कंफर्म नहीं है। कुछ लोग ये ज़रूर बोलते हैं कि 9 बजे से लेके रात 1 बजे तक सुहेल अफरीदी साहब CM हाउस से इधर उधर कहीं गए हुए थे, लेकिन अब कहाँ गए थे ये पता नहीं। ये मेरी खबर नहीं है, रिजवान साहब की खबर है, उन्होंने कल विलाग में ये बात की भी है। अब बैरिस्टर गौहर के हवाले से वो कह रहे हैं कंफर्म है, ये भी रिजवान गलजे की खबर है। इमरान खान से मुलाकात करना कोई गुनाह तो नहीं है ना? कोई DG ISI आर्मी चीफ से मुलाकात हो तो आप कहें कि नहीं हमें शर्म आती है। पहले हम कह रहे थे हकीकी आजादी, अब छुप छुप के मुलाकात। ये मुलाकात क्यों, ये मुलाकात हुई तो यार छुपा क्यों रहे हैं बताएं। और फिर देखिए, नहीं, आप इस बात को आप समझ नहीं सके फैसल तारड़ साहब। ये जो मुलाकात है ना, अगर ये मुलाकात हुई है, जो ज़राए बता रहे हुई है, ठीक है, अगर ये मुलाकात हुई है तो फिर आप ये समझ लीजिएगा कि जो बात जो कर रहे थे कि जुलाई के महीने में PTI के लिए आसानियाँ शुरू हो जाएंगी, तो फिर
وہ بات جو ہے وہ سچ ثابت ہو جائے گی. ٹھیک ہے, کوئی بھی بندہ آ کے یہ نہیں کہتا ہے کہ جی ہم نے ڈیل کر دیا. کون بندہ کہتا ہے؟ محسن نقوی صاحب کے حوالے سے آپ نے کہا, دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ محسن نقوی صاحب کی سہیل افریدی کے ساتھ پرسوں ملاقات ہوئی تو وہ وزارت داخلہ کے ترجمان نے اس کو ڈینائی کیا ہے کہ یہ ملاقات نہیں ہوئی. تو آپ سمجھ لیجئے کہ جس خبر کی تردید آ جائے نا وہ خبر ٹھیک ہوتی ہے. ٹھیک ہے, میں آپ کی بات سمجھ رہا ہوں, چیزوں کو سے آگاہ بھی ہیں, لیکن یہ کیا گارنٹی ہے کہ یہ جو ملاقاتیں ہوئی ہیں, بیرسٹر گور صاحب کی جو ملاقات ہوئی ہے, افریدی صاحب کی 3 ملاقاتیں ہو چکی ہیں محسن نقوی صاحب سے, یہ تیسری ملاقات ہے جس کی جو ڈینائی کیا گیا ہے, اگر ہوئی ہے تو کیا گارنٹی ہے کہ یہ جون کا ٹائم ٹپانے کے لیے, بجٹ کے لیے نہیں ہو رہا کوئی؟ یہ میں نے آپ کے ویلاگ میں بہت پہلے ایک بات کی تھی, شاید ہم نے یہاں پہ پیچھے ایک ویلاگ ہم نے کیا تھا اور اس میں یہ بات میں نے آپ کو بتائی تھی فیصل تارڑ صاحب کہ یہ جو ہے نا یہ آخری لالی پاپ سمجھ کے سہیل افریدی نے بھی لے لیا ہے کہ چلو یہ آخری لالی پاپ ہے اور یہ لالی پاپ میں لے لیتا ہوں. لیکن اس میں جو اندر کی بات ہے وہ یہ ہے یہ کہ اس بار جو پی ٹی آئی کی جو لوگ ہیں وہ بڑے مطلب پرمطمئن دکھائی دے رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس بار جو مذاکرات ہے اس میں جو طاقتور حلقے ہیں وہ بھی اس چیز میں بڑے سیریس ہے, اور اس حوالے سے جو ملاقات جو ہو رہی ہے وہ ملاقات یہ بھی بتایا گیا کہ جیل میں 2 ملاقاتیں ان کی ہوئی ہے, ایک تیسری ہے باہر ملاقات تھی, ایک اور ملاقات ہونی ہے. نہیں ایک منٹ, جس بندے نے ملاقات کی ہے آپ میری بات کو سمجھ لیجئے, جس بندے نے عمران خان سے جیل میں 2 دفعہ پہلے ملاقات کی, تیسری ملاقات جیل کے باہر کی جس کے اندر بیرسٹر گوہر بھی موجود تھے, ٹھیک ہے, اور چوتھی ایک اور ملاقات ہوگی, چوتھی ایک اور ملاقات ہوگی, ٹھیک ہے, اور اب شاید کچھ دنوں تک اس کا بھی پتہ چل جائے کہ وہ بھی ملاقات ہو گئی. ٹھیک ہے, میری بات سن لیں, یہ تو پھر اسٹیبلشمنٹ کی شکست ہے کہ بھائی آپ جن کو لے کے آئے تھے ان سے ملک نہیں چلا اور آپ مجبور ہیں کہ آپ کیجی نمبر 804 کے ساتھ ملاقاتیں کروائیں, آپ تو کہتے تھے کہ ہم چلا لیں گے, تو یہ تو ان کی شکست ہے. دیکھیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس میں تو کوئی دو رائے ہے ہی نہیں, ملک نہیں چل رہا. کل انہوں نے بجٹ پیش کیا ہے 7% صرف, ہاں 60%, 7 میں 60 نہیں بول رہا, 7 بول رہا ہوں, تھوڑا میں ایکسنٹ کوہستانی ہوں, تھوڑا ایشو ہو جاتا ہے, لیکن 7% صرف یار ان بیچارے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ کیا ہے. آپ مجھے یہ بتائیں, ایک منٹ, ایک بندے کی 30,000 سیلری ہے, اس کی کتنی تنخواہ بڑی ہوگی؟ چھوڑ دو بھائی, اس کی تنخواہ ہوگی, اس کی تنخواہ 7% بڑی ہے, اس کی آتی ہوگی. ابھی ہم جو G9 اسلام آباد نکلے ہوئے تھے, وہ مزدور جس کا ہم انٹرویو کر کے آئے ہیں, دیکھا وہ کہہ رہا ہے 1 مہینے میں 5,000 کمائے, 1 مہینے میں 5,000 کمایا, 3,000 گھر بھیجا, 2,000 پاس رکھا ہے, اور 2 مہینے کام نہیں ملا اس کو. تو یہ گراؤنڈ کی صورتحال ہے, ٹھیک ہے. اور دوسری جانب اب یہ جو پارلیمانی پارٹی کا ان کا کل اجلاس ہوا ہے, اس خبر کی طرف ذرا آ جاتے ہیں. پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں جو ہے وہ وہاں پر یہ فیصلہ کیا گیا کہ بجٹ جو ہے وہ ہم پاس نہیں کریں گے, ٹھیک ہے, جب تک عمران خان سے ملاقات نہیں کروائی جاتی. تو اس فیصلے کے اوپر بھی دیکھتے ہیں کہ کب تک ڈٹے رہتے ہیں. ویسے مجھے لگتا ہے کہ بجٹ یہ پاس کریں گے, یہ جیسے آج یہ جو شاہد خٹک نے بات کی ہے 3 مہینے کا, یہ صحیح. لیکن اگر پس پردہ بات چیت ہو رہی ہے, معاملات اگر ٹھیک جا رہے ہیں اور ان کو لگتا ہے کہ پہلے بہت ساری ٹرک کی بتیوں کے پیچھے لگے ہیں اور ایک اور ٹرک کی بتی لے لینی چاہیے, تو لے لیں آپ. یہ جولائی بھی تو ابھی آئے گی, ایک منٹ, ہاں یہ 13 جون ہے, جولائی بھی تو اتنا دور نہیں ہے, زیادہ سے زیادہ 1 مہینے, جولائی میں بھی ہم دیکھیں گے. اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جولائی کے پہلے ہفتے میں ہی مطلب جو چیزیں ہیں وہ واضح آنا شروع ہو جائیں گی سامنے, اور چیزیں مزید واضح ہوتی جائیں گی, ٹھیک ہے. اب سہیل وڑائی صاحب نے جو کالم لکھا ہے نا, 2 لکھے, 2 آج بھی ایک کالم انہوں نے لکھا ہے, اور آج کالم میں انہوں نے, مجھے ایسا لگتا ہے کچھ تنزیہ سی ایک کالم انہوں نے لکھا تھا, لیکن جو پچھلا جو کالم تھا اس میں تو انہوں نے باقاعدہ طور پر یہ بتایا کہ سسٹم ابھی نہیں چل رہا, اور نہیں چل رہا ہے. کہاں چل رہا ہے مجھے بتائیں نا. معیشت, ایک میں آپ کو بتا دیتا ہوں, آپ عمران خان نا آخری سال میں جی ڈی پی جو گروتھ تھی وہ 6.7% تھی, 6.7%. اس پہ باجوہ صاحب خوش نے, انہوں نے کہا معیشت کا بیڑا غرق کر دیا. ابھی 3% خوش ہیں, ابھی 3.7 ہے یا 6 ہے مجھے پتا نہیں, ہاں. اس پہ مٹھائیاں تقسیم ہو رہی ہے, اس پہ یہ بول رہے ہیں کہ ملک ترقی کر رہا ہے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو ٹولہ ابھی آیا ہوا ہے, یہ جو مسلط ہے, یہ ٹولہ تو ملک کی معیشت ٹھیک کرنے کے لیے آیا تھا. تو ہاں, تو وہ معیشت کہاں ٹھیک ہوئی, آپ مجھے بتائیں نا. کدھر ایک بھی آپ اپنا, آپ ایک بھی یار آپ مجھے یہ بتاؤ کہ کہاں پہ ہو رہی ہے انویسٹمنٹ آپ کے پاس.
जो बैरून मुल्क जो पाकिस्तानी थे, जो बाहर बैठे हुए थे, जो वो पैसे भेज रहे थे, उन्होंने भी बस कर दिया है। ठीक है, कंपनियां छोड़ छोड़ के जा रही है, तो कौन सी बेहतरी आ रही है भाई वो बता दें आप। भाई कोई बेहतरी नहीं आ रही। अपनी मैश ठीक नहीं होगी किसी की, और क्या बात करें। बहरहाल सवालात बहुत सारे हैं कि क्या होगा। सुहेल अफरीदी साहब, अगर इस पे आप बात करते जाए ना, मैं और फैसल तारड़ साहब अभी ये बजट के हवाले से भी हम डॉक्यूमेंट्स देख रहे हैं, कोशिश करेंगे कि आपको सारी चीजें उसी डॉक्यूमेंटेड, जो उन्होंने एक बहुत बड़ी लंबी डॉक्यूमेंटेशन वहां पे कौमी असम्बली में वो लेके आए थे, जो आपने देखा होगा ठेलू में भी लेके जा रहे थे। ठीक है, तो उसके ऊपर थोड़ा जरा वर्किंग कर रहे हैं, उसके बाद एक डिटेल वीडियो भी करेंगे इंशाल्लाह। साहब बहुत शुक्रिया, अभी लोग लंबा हो रहा है। सुहेल अफरीदी साहब एक बार फिर अगर ट्रैप हो गए, जैसे वो फरवरी में उन्होंने मुलाकातें शुरू की थी और ट्रैप हो गए थे, तो फिर अब मसला तो ये होगा कि ठीक है वो कह रहे हैं आखिरी दफा ट्रैप होगा, लेकिन फिर शायद लोग उन पर एतबार ना करें। बड़ी बहरहाल हम तो इंतजार कर रहे थे कि इस्लामाबाद में धरना होगा, धरना नहीं हुआ। अब पता नहीं अगली सुहेल अफरीदी साहब किधर धरना देते हैं और किधर धरना हो रहा है। बहरहाल हम आपको रिपोर्ट करते रहेंगे। कोई साहब बहुत शुक्रिया, फीडबैक जरूर दीजिएगा। पाकिस्तान